अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वला अक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। बातें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा के कुछ वाक़यात के ताल्लुक़ से। हदीस नंबर 3616 अन इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दखला अला आराबी यहूद। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक आराबी के पास उनकी इयादत के लिए आए, यानी ये देहात के रहने वाले जिनको आराबी बंधु कहा जाता है। तो बीमार हो गए तो आम सल्लल्लाहु उनकी इयादत के लिए गए, तशरीफ ले गए। और बीमारों की इयादत करना ये बड़ी फजीलत का काम है। चुनांचे हदीस के अंदर भी आता है कि एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर 6 है। हक़्क़ुल मुस्लिम अलल मुस्लिम सित्तुन, कि मुसलमान का मुसलमानों के ऊपर 6 है। उनमें से एक ये भी है कि जब बीमार हो जाए तो आप उसके इयादत के लिए जाओ, और जाना चाहिए, बहुत सवाब का काम है। उसके पीछे आप अगर देखेंगे तो बहुत सारी फवाइद वाबस्ता है। एक आदमी जब बीमार होता है तो मतलब दीनी तौर पर वो दुखी होता है, टेंशन भी होता है, और मुस्तकबिल के प्लानिंग के बारे में बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी। लेकिन जब एक आदमी के इयादत के लोग आते रहते हैं तो उसको एक सहारा मिल जाता है, उसको एक तसल्ली होती है कि यार मैं अकेले नहीं हूँ और है मेरे पास कोई है, मेरे साथ कोई है। खास तौर पर बंदा आखिरी वक्त में बीमार हो रहा हो जिसमें उसको ये लगे कि मैं दुनिया से जाने वाला हूँ और उसके घर को संभालने वाला ना हो, तो उस वक्त वो बहुत बेशक का मरीज बनता है। ऐसे वक्त में जब उसकी इयादत के लिए लोग जाते हैं तो उसमें एक धारक बसती है कि अल्हम्दुलिल्लाह लोग मेरे बाद हैं, कि अगर मैं इस दुनिया से चला गया तो अल्हम्दुलिल्लाह लोग सपोर्ट कर देंगे और मेरे घर बार बच्चों की बात बन जाएगी, तो उसको एक तसल्ली हो जाती है। इन सारी वजूहात की बिना पर ये बड़ी फजीलत है कि कोई बीमार हो जाए तो जाना चाहिए। चुनांचे ऐसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस देहाती के पास ले गए तशरीफ इयादत के लिए। कहा अब्दुल्लाह बिन अब्बास बयान करते हैं वक़ान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा दखला अला मरीज़िल यहूदू, कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी मरीज की इयादत के लिए जाते काला, तो उसके पास कहते या उससे कहते ला बासा तहूरुन इंशाअल्लाह। ये इयादत की दुआ है, हर एक को याद होना चाहिए, बहुत मुख्तसर, ला बासा तहूरुन इंशाअल्लाह, हर एक को याद होना चाहिए भैया, और जाना भी चाहिए लोगों के, और ये दुआ पढ़ के आनी चाहिए। इसका माना आप देखें, ला बासा, कोई हरज की बात नहीं, यानी बजाय तसल्ली दें, ठीक है आप बीमार हैं, कोई मसला नहीं, ये गुनाहों के पाकी का सामान बनेगा इंशाअल्लाह, अगर अल्लाह ने चाहा। ला बात था इंशाअल्लाह, कोई हर्ज की बात नहीं, ये आपकी बीमारी आपके गुनाहों का कफारा बन जाएगा अगर अल्लाह ने चाहा। कितनी बेहतरीन तसल्ली है। हमारे यहाँ मामला ये की समझते नहीं, आप कितना भी पढ़ के चलाइए अलग बात है, लेकिन माना कितना दमदार है। तो कह रहे जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी बीमारी के आदत के लिए याद की दुआ पढ़ा करते थे, हम सबको याद होना चाहिए। काल तो कह रहे ला बासा इंशाअल्लाह, फकाल ला बासा तो इंशाअल्लाह। तो ऐसे उस देहाती के पास आप आए तो वहाँ भी आपकी यही दुआ पड़ी कि कोई हरज की बात नहीं है, और अगर अल्लाह ने चाहा तो ये गुनाहों के पाकी का सामान बन जाएगा। काला खुद तो तहूर, अब्दुल्लाह ने बात कहते मैंने कहा गुनाहों के पाकी का सामान, कल्ला हरगिज़ नहीं, बल या हुम्मा तफूर, ये खतरनाक किस्म का बुखार है, और तफूर अला शैकी कबीर, जिस बूढ़े आदमी का तो कि पर जोश मार रहा, यानी इतना खतरनाक ये बुखार है जिस बूढ़े आदमी पूरा जोश मार, यानी पूरा हिल हो चुका, यानी वो बूढ़े आदमी की इयादत के लिए आप गए थे। तो अब्दुल्लाह वो कह रहे अल्लाह साहब कह रहे गुनाहों के पाकी का सामान और हालत जिंदगी खराब है। तो आप कह रहे इतनी खतरनाक है, कह रहे तुसीरुल कुबूर, और ये चांस है कि ये बुखार इस बंदे को कब्र में पहुंचा देगा।
اتنی خطرناک بخار ہے. بخار بہت پرانی بیماری. اچھا ہوتا کہیے آپ سمجھیں کہ کبھی کبھی نا ہر جملہ ہر آدمی برداشت نہیں کر سکتا. جیسے ایک آدمی کے پاس اب عیادت کے لیے جائیں, وہ بیچارہ بیماری میں جھوجھ رہا ٹھیک ٹھاک, تو اگر وہ بندہ دیندار بھی ہے, ایمان مضبوط ہے اور جانکار بھی ہے, تو اس سے آپ کہیں گے اللہ جو کرتا اچھا کرتا ہے, آپ ٹینشن نہ لیں, تو اس کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے, اس کا ایمان سب ٹھیک ٹھاک. لیکن ایک ایسے آدمی کے پاس چلے جائیں جو بیماریوں میں جوجھ رہا ہو, نہ اس کو دین کی جانکاری ہے, نہ وہ دیندار ہے, اس سے آپ کہیں گے اللہ جو کرتا ہے وہ اچھا کرتا ہے, وہ آپ بتائیں اس کا کیا ریئیکشن ہوگا؟ کہے گا اچھا میں جوجھ رہا ہوں اور تم کرو اللہ اچھا کر رہا ہے. تو ہر جملہ جو ہوتا ہے نا ہر آدمی برداشت نہیں کر پاتا. اب وہ کیا کہ جیسے آپ کسی عیادت کے لیے جائیں تو آپ ایسے جملے کا انتخاب کریں جو اس آدمی کی پوزیشن کے لائق ہو. اب مجھے یاد ہے کسی آدمی کے ساتھ میں عیادت کے لیے گیا تو ایک آدمی اس مریض سے کہہ رہے ہیں کہ کیسے آپ ہیں. اب جیسے جو سمجھدار ہوتا ہے, دیندار ہوتا ہے, علم ہوتا ہے, وہ تو کہتا ہے ہر حال اللہ کا شکر ہے. تو مریض کہتا ہے صحیح صحیح بتاؤں کہ جھوٹ بول بتاؤں؟ مطلب یہ کہہ رہا ہے کہ کیا بتاؤں بھائی, حالت تو میری کیا ہے تمہیں پتا ہے, اور حالت غالباً میری ایسی ہے تبھی تم آئے ہو, اب میں کیا کہہ سکتا ہوں. تو یہ کہ ہر جملہ جو ہے نا ہر آدمی برداشت نہیں کر سکتا. تو ایسے عبداللہ ابن عباس کہہ رہے ہیں آپ کہہ رہے ہو گناہوں کا سامان بنے گا اور یہاں تو مریض کی حالت خراب ہے, لیکن حقیقت بھی یہی ہے. ٹھیک ہے وقتی طور پر ان کو جانکاری نہ ملی ہو, لیکن عام جان کے لیے یہی دی گئی کہ بھائی ہر حال میں آپ اللہ سے خیر کی امید رکھیں, اور آپ کتنے بھی بڑے بیماریوں میں جھوٹ جائیں, اور اگر آپ کے گناہوں کو بیماری کفارہ بن جائے اور مرنے کے بعد بالکل صفائی ہو گئی, اس سے بڑی کامیابی اور کیا ہو سکتی ہے؟ بہت بڑی کامیابی ہے, کیونکہ دنیا کی سزا آخرت کے مقابل میں کچھ بھی نہیں ہے. اور میں یہ بار آ کر کرتا ہوں کہ بھئی جنت میں جانے کے لیے گناہوں سے پاکی ضروری ہے. گناہ ایک گندگی ہے, اس گندگی کے ساتھ کوئی بھی جنت میں نہیں جا سکے گا. اب گناہوں کے پاکی کی جگہ یا تو دنیا میں دھلا لو, ورنہ کچھ قبر میں کچھ محشر میں ایسے دھلے جائیں گے جتنی تکلیف ہوتی رہے گی, اور نہیں تو بساؤ کا جہنم میں بھی ڈالا جائے گا, وہاں بھی دھلے جائیں گے, اور پھر وہاں سے نکال کے جنت. ایسے بھی حالات ہیں. لیکن کبھی کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں, گندگی ایسی ہوتی ہیں جو دھلی ہی نہیں جا سکتی ہیں, جیسے کفر ہو گیا, شرک ہو گیا, تو بندہ کفر اور شرک میں مر گیا تو وہ گندگی ہے, دھلتے رہو دھل نہیں جاتا. تو یہ کہ ہر حال میں بندے کو یہ امید رکھنی چاہیے کہ دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے انشاءاللہ خیر ہی ہے اور اللہ اچھا کرے گا. تو عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں اتنی خطرناک بخار ہے کہ یہ بندے کو تو قبر تک پہنچا دے گی, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ گناہوں کا کفارہ بنے گا. تو اللہ کا فرمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم نام ادھر, تو آپ نے کہا اچھا یہ بات ہے, یعنی یہ کہ بھائی ان کا تجربہ ہے بخار کو خطرناک ہے. تو آپ نے اس کے آگے کو نکاتوں کے حالات الگ الگ ہیں, اور حقیقت یہی ہے کہ بقد اس واقعے کے دوسرے دن کے بعد دوسرے دن اس بندے کا انتقال ہو گیا. اب یہ تو ہے اللہ تعالیٰ جس کا جو ٹائم رکھے وہ تو جانا ہی ہے, بس ایک سبب پیدا ہوتا ہے. ہم ایمان والوں کے لیے عبرت یہ ہے کہ ہمیشہ اپنے آپ کو تیار رکھنا چاہیے. ہمارے پاس ہمارے ایک پل کی بھی گارنٹی نہیں ہے. اسی لیے کہا کہتے ہیں کہ ایمان والا جب شام کرتا ہے تو صبح کی اتنی امید لگا کے نہیں بیٹھتا, اور جب صبح کر لیتا ہے تو شام کی اتنی زیادہ امید لگا کے نہیں بیٹھتا. یعنی ہمیشہ اپنے ٹکٹ کے ساتھ وہ تیار رہتا ہے کہ جب بھی بلاوا آ جائے نو ٹینشن چلے جائے. تو ایمان اگر مضبوط رکھتے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ الہ العالمین جو میں کہیں اس میں زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.